बस अबू बकर की 3 पसंदीदा चीजें सुन लो। वो क्या है? 3 महबूब तरीन चीजें सुन लो क्या है। क्या बताया? मेरी सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज क्या है? अन नजरु इला वजहिक, अन नजरु इला वजहिक, नजर मेरी हो चेहरा आपका हो, आंख मेरी हो चेहरा अनवर आपका हो, दीदार करता रहूं आपका, दीदार करता रहूं आपका। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं इसकी तफसील में जाऊं कि फिर अपने दावे में सच्चे कितने थे। सांप डस रहा है इस एड़ी को, सांप एड़ी को डस रहा है। अब यहाँ बाज अहमक लोग हैं जो वजह मजाक बनते हैं। वो ये कहते हैं जी असल में वो सांप जो था ना वो बोसे दे रहा था आपके पाँव को। वो जी वो गरीब तशरीह करते हैं, पल्ले से ही वो उल्ट पुल्ट बातें जिनका वजूद ही कोई नहीं सिरे से। सांप डसता रहा, जहर बदन में सरायत करता रहा, पाँव से शुरू हुआ, दिमाग की शरियानों तक जहर चला गया और आंखें बरस रही हैं उस दर्द से, और चेहरा अनवर मुस्तफ़ा पे दियारत कर रहे हैं और चेहरे पे आंसू पड़ रहे हैं और दीदार कर रहे हैं। ना आ ना ई ना सी, कुछ भी नहीं किया। अन नजरु इला वजहिक, अन नजरु इला वजहिक। दावे में सच्चे कितने हैं? सबसे पसंदीदा चीज दुनिया, सारी दुनिया और माफी हा में से जो कुछ दुनिया में है सबसे महबूब चीज क्या है? अन नजरु इला वजहिक, चेहरा आपका हो, आंख मेरी हो, दीदार मुस्तफ़ा करता रहूं, दीदार मुस्तफ़ा। समझ आ गई? ये पहली महबूब तरीन चीज़ है। बताओ कि अबू बकर की पसंदीदा और महबूब चीज़ को भी अपना महबूब बनाओगे? यौम अबू बकर है, ये सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ का महीना है, ये यार गार का महीना है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं नज़र मेरी हो चेहरा आपका हो। अच्छा, आपका भी दिल करता है हुजूर का चेहरा देखने का? जी, तो फिर वज़ू करके सोया करो और वज़ू करके ना 41 मरतबा फ़जर की सुन्नतों और फ़र्ज़ों के दरमियान 41 मरतबा फ़ातिहा शरीफ पढ़ा करो। अव्वल आखिर 1-1 मरतबा दरूद और दरमियान में 41 मरतबा सूरह फ़ातिहा पढ़ा करो। और वज़ू करके जब सोने का वक़्त आए तो दरूद शरीफ पढ़ो, 100 मरतबा दरूद पढ़ के वज़ू करके सो जाओ। अल्लाह अपने महबूब का दीदार अता फरमाएगा। पहले दिन नहीं, दूसरे नहीं, तीसरे नहीं, चौथे नहीं, 40 दिन तक इस अमल को मुसलसल जारी रखो। और अगर यकीनन, अगर नहीं यकीनन अल्लाह ताला अता फरमाएगा तो अता हो जाए तो फिर इसको मामूल बना लो, फिर इसको मामूल बना लो। बाज़ मशाइख और मुफस्सिरीन हर जुमेरात को इस तलब में रहते थे, इस तड़प में रहते थे कि आज जुमेरात है, दीदार होगा। और ये अमल मुस्तकिल उन्होंने अपनाया हुआ था। अन नज़रु इला वजहिक। अब दूसरी चीज़ पे आइए। दूसरी क्या चीज़ महबूब थी? दूसरी तो यकीनन नमाज होगी या कुरान होगा, रोज़ा होगा, हज होगा, ज़कात होगी। वाह अबू बकर। दूसरी क्या चीज़ सबसे पसंदीदा है? फरमाते हैं दूसरी चीज़ सबसे पसंदीदा, घड़ी बोल गई है, मैं अब मुख्तसर करने लगा हूँ। दूसरी चीज़ फरमाते हैं सबसे पसंदीदा जो दुनिया व माफिया में मुझे सबसे महबूब है वो है कि माल मेरा हो और ज़ात आपकी हो, मैं आप पर खर्च ही करता जाऊँ, मैं आप पर खर्च करता जाऊँ। तो अमली मिसाल कैसे दी? वक्त नहीं और मिसालें दूँ, सिर्फ इतनी दूँगा। कहा अबू बकर बिलाल को कोई ख़रीद दे, फ़ौरन गए जाके ख़रीद लाया, फ़ौरन गए ख़रीद लाया। अबू बकर मस्जिद नबवी के लिए जगह चाहिए, फौरी गए ख़रीद ली, सौदेबाजी नहीं की, बार्गेनिंग नहीं की, रेट नहीं पूछा, ऊंचा नीचा नहीं किया, जो मुंह से दाम मांगे दे दिए और मस्जिद की जगह ख़रीद कर दे दी। अब जिहाद के लिए माल मांगा तो अबू बकर ने घर से सुई और सुलाई भी ला कर दे दी। जो तवा चूल्हे के ऊपर चढ़ा हुआ था वो तवा भी अबू बकर ले आया, वो तवा भी अबू बकर उठा कर ले आए, सुई और सुलाई भी दीवारों से तलाश करके ले आए, खुद बोरी का लिबास पहना हुआ है और अपना लिबास भी दे दिया जिहाद के लिए। ये माल का खर्च करना है। तीसरा या रसूल, 2 चीज़ें हो गई। दूसरा क्या कि माल मेरा हो, ज़ात आपकी हो, मैं खर्च करता जाऊं, आपके हुक्म पर खर्च करता जाऊं, जहां आप कहें मैं अपना माल खर्च कर दूं। तीसरी आखिरी पसंदीदा चीज़ सुनिए, ये तो यकीनन कोई जिहाद होगी या कोई तबलीग होगी या कोई वाज होगी, नहीं। फरमाते हैं तीसरी पसंदीदा चीज़, महबूब तरीन चीज़ मुझे ये है दुनिया में कि जो मेरी बेटी आपकी रफ़ीका हयात है, आपके घर है, मेरी बेटी का
آپ کے گھر ہونا. کیا نام ہے آپ کی بیٹی کا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ. کیا نام ہے؟ سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق، محبوبہ محبوب خدا، محبوبہ محبوب خدا. حضرت عائشہ کا آپ کے گھر ہونا، آپ کی بیوی ہونا، میری بیٹی کا آپ کی بیوی ہونا، دنیا میں مجھے یہ سب سے زیادہ پسند عمل ہے. اور اس میں دعوے، یہ دعویٰ ہے، ہر دعوے کے اوپر دلیل ہوتی ہے. اب اس پر دلیل اختصار کے ساتھ دے رہا ہوں، توجہ سے سماعت کیجئے. حضور کے اور حضرت عائشہ کے مابین کچھ چھوٹی موٹی بات ہو گئی. حضرت عائشہ گئیں، جا کر اپنے بابا کو شکایت کی، یا رسول اللہ یہ معاملہ ہوا. آپ نے فرمایا آپ چلو فوراً حضور کی خدمت اقدس میں پہنچو، میں آ رہا ہوں، میں بات کرتا ہوں. بھیج دیا اور آئے تو بلایا حضرت عائشہ کو، پوچھنے لگے کہ کیا معاملہ ہے. تو حضرت عائشہ تھوڑی سی بول گئیں، فطرتاً فطرتاً بول گئیں. کہا آپ ہی بتا دیجئے جو سچ ہے. کیا سچ آپ ہی بتا دیجئے، حضور کو کہنے لگی. حضرت ابوبکر نے اپنا ہاتھ مبارک اٹھایا، تھپڑ رسید کر دیا امہات المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ بنت صدیق محبوبہ محبوب خدا کے چہرہ انور پر تھپڑ رسید کر دیا. کہا کیا حضور کو کہہ رہی ہو کہ جو سچ ہے وہ آپ بتا دیں؟ یہاں سے کبھی جھوٹ بھی ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ کیا، ابوبکر رک جاؤ، عائشہ تمہاری بیٹی بھی ہے مگر امہات المومنین سارے مومنوں کی ماں ہے، مقام اور درجے میں یہ تمہاری ماں کا درجہ رکھتی ہے. یہ بیٹی کی محبت بھی، باپ کی محبت. اور بڑی مشہور بات ہے کہ آپ کے بیٹے عبداللہ اور عبد الرحمن، آپ کے بیٹے ابھی اسلام میں نہیں آئے تھے تو جنگ میں بدر میں ادھر کی طرف سے تھے، اس طرف سے تھے، کافروں کی طرف سے تھے. تو یہ کوئی تانے نہ دیا کریں کہ کوئی وہ فلاں تھے، یہ اللہ کی مرضی ہوتی ہے. ادھر سے لڑ رہے تھے اور حضرت ابو بعد میں جب مسلمان ہو گئے حضور کے، حضرت ابوبکر کے پاس آ گئے، کہنے لگے ابا جان آپ میری تلوار کی زد میں جنگ کے دوران 3 دفعہ آئے ہیں، لیکن شفقت جو دلی محبت تھی باپ کی، میں نے 3 دفعہ اپنی تلوار کو ہٹا لیا، آپ کو بچا دیا. آپ نے فرمایا اے عبد الرحمن مجھے اللہ کی عزت و جلال کی قسم، محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں، اگر تو میری تلوار کے آگے 1 دفعہ بھی آتا تو میں تجھے نہ بخشتا، میں تجھے پار کر دیتا. اگر تو 1 دفعہ بھی آ جاتا. یہ کتنے اپنے دعوے میں کتنے سچے ہیں، اس لیے تو نام ہی صدیق اکبر پڑ گیا، اس لیے نام ہی تاجدار صداقت پڑ گیا. سامعین محترم، یہ محبت تھی رسول کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. پھر اللہ نے مقام اور مرتبہ بھی کیا عطا کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پھر زندگی میں مکے کے ساتھی، ہجرت کے ساتھی، غار کے ساتھی، مدینے کے ساتھی، بدر احد اور خندق و حنین و احزاب کے ساتھی، ہر سفر کے ساتھی، حضر کے ساتھی، دکھ کے ساتھی، درد کے ساتھی، غار کے ساتھی اور مزار کے ساتھی، اور جنت کے بھی رسول اللہ کے ساتھی. یہ مقام اور یہ مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نماز جمعہ کے بعد انشاءاللہ العزیز فاتحہ خوانی ہوگی. نماز جمعہ کے بعد درود و سلام سے پہلے آپ کے لیے خصوصی سوال